नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वही अल्लाह है जिसने अपने रसूल को हिदायत और सच्चा दीन देकर भेजा है ताकि इस दीन को तमाम निज़ामों पे गालिब कर दे। हम जानते हैं कि हुज़ूर आखिरी नबी हैं। ख़त्म नबुव्वत का मतलब ये है कि अब दीन मुकम्मल है। इस्लाम पूरी ज़िंदगी से बहस करता है, इनफरादी ज़िंदगी में, इज्तिमाई ज़िंदगी में, कौमी ज़िंदगी में, बैनुल अक़वामी ज़िंदगी में। ये पूरे निज़ाम पर अपनी गिरफ्त रखता है। इसके उसूल पूरी ज़िंदगी का अहाता करते हैं। दूसरी बात यह कि ये दीन जो अल्लाह ने भेजा है इसी की ये गालिब आए। बड़ी सीधी सी बात है कि लोगों को मालूम हो कि अल्लाह को राज़ी कैसे किया जा सकता है और उसका एक ही तरीका है कि उनकी ज़िंदगी हर दायरे में इस्लाम के मुताबिक हो। तो उन्हें अल्लाह का पैगाम मालूम होना चाहिए, उन्हें वो तरीका और अमल भी मालूम होना चाहिए। और ये सारी बातें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए इंसानियत को मिलती हैं। तो हुजूर आए तक ये दीन गालिब है। शुरू से लेकर आखिर तक हुजूर की जो निगाह नबुव्वत है वो इसी मकसद पे रहती है। ताइफ के बाद हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मक्का के बाहर हज के मौसम में मुख्तलिफ कबीलों को दावत दी और आप एक ही बात करते थे कि लोगों मुझे कबूल कर लो, मेरा साथ दो, तो अरबों अजम तुम्हारे सर निगू हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि हुजूर ने कामयाबी की बशारत देते थे, कामरानी का पैगाम देते थे। आखिर हज के एक मौसम पर कुछ सईद रूहें मदीना से आईं जिसका उस वक्त नाम यसरब था। उन्होंने हुजूर की बातें सुनी पर और ईमान लिया। शुरू में तो 2-3 लोग थे, लेकिन ये जो 11वां साल है, इस हज के मौके पर मदीने के कुछ लोगों ने हुजूर के हाथ पर इस्लाम कबूल की और बैत की। इसको हम बैत अक़बा उला कहते हैं। अक़बा माना घाटी होता है, 2 पहाड़ियों के दरमियान जो जगह है वहाँ हुजूर जमा हुए और इस तरह की किसी को खबर ना हो तो मदीने से कुछ जो लोग आए, आप कह सकते हैं कि इनकी तादाद तकरीबन 1 दर्जन है। उनके सामने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पैगाम रखा तो वो लोग तो किसी और गरज से आते हज के मौसम में, फिर उनका मसला तिजारत होता था। हुजूर की बातें सुनकर उनमें से एक आदमी कह उठा कि भाई हुजूर की दावत कबूल कर ली जाए और जिस मकसद के लिए हम आए हैं ये मकसद उससे बेहतर है। वो जानते थे कि यहूदी जो हैं मदीने में, जब भी उनसे झगड़ा होता तो वो उन्हें बताते कि एक नए नबी आने वाले हैं और वो नबी जब आएंगे हम उनसे मिलकर तुम पर गालिब आ जाएंगे। तो ये जो चर्चा है एक रसूल के आने का उन तक पहुँच चुका था। उन्होंने कहा कि ऐसा ना कि यहूदी हमसे पहल कर जाएं, लिहाजा उन्होंने इस्लाम कबूल किया। हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे बैत ली कि वो नमाज कायम करेंगे, ज़कात देंगे, हर मारूफ में अल्लाह के रसूल के हुक्म की इताअत करेंगे। इसमें सिवाय जिहाद के बाकी तालीमात मौजूद थी। लिहाजा इसे हम बैतुन निसा भी कहते हैं, औरतों वाली बैत, क्योंकि उसमें जंग की बात नहीं थी, जिहाद की बात नहीं थी। ये जब लोग वापस हुए तो उन्होंने कहा कि हमारे साथ आप कोई मुरब्बी, कोई मुअल्लिम बंदा भेज दें। तो मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु को हुजूर ने भेजा। ये जो मदीने से लोग आए इनमें असद बिन ज़रारा रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत अहम आदमी, इन्हीं के घर हज़रत मुसाब बिन उमैर रहे। ये दोनों मिलकर मदीने के मुख्तलिफ लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाते थे और मुसाब जो लोग मुसलमान होते उन्हें दीन सिखाते, नमाज का तरीका सिखाते। एक दिन ये लोग बैठे थे तो ये बनी
اوس اور خزرج دو بڑے مشہور قبیلے ہیں، تو بنی خزرج کے علاقے میں بیٹھے تھے، تو انہیں سعد بن معاذ نے دیکھا، وہ بہت مشہور آدمی ہے، اپنے قبیلے کے سردار تھے، تو انہوں نے ایک شخص اسید بن حذیر کو بھیجا کہ بھئی اسد بن زرارہ میرا رشتہ دار ہے، یہ جو عجیب سے نادان سے لوگ ادھر آتے ہیں اور ہمارے لوگوں کو خراب کر رہے ہیں، ان کا دین بگاڑ رہے ہیں، انہیں منع کرو کہ وہ ہمارے محلے میں نہ آیا کرے۔ اسید وہاں پہنچے تو اسد بن زرارہ سے جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کیا یہ بہتر نہیں کہ آپ بیٹھ کر ہماری بات سن لیں، اور اگر یہ بات پسند ہے تو قبول کر لیں، اگر آپ کو یہ بات پسند نہ ہو تو ہم آئندہ اس علاقے میں نہیں آئیں گے۔ فوراً اسید کی زبان سے نکلا کہ بھئی آپ نے تو انصاف کی بات کی، وہ بیٹھے اسلام کی تعلیم سنی، قرآن کی آیتیں سنی، مسلمان ہو گئے، اور وہ کہنے لگے کہ اگر سعد مسلمان ہو جائے تو پھر آپ یوں سمجھیں کہ پورا یہ جو شہر ہے یثرب کا یہ آپ کا ہو جاتا ہے۔ وہ گئے اور کسی بہانے سے سعد بن معاذ کو بھیجا، وہ آئے، سمجھ تو گئے وہ بات، انہوں نے بڑی سختی سے جب وہی باتیں دہرائیں کہ بھی آپ ادھر کیوں آتے ہیں، آپ کو منع جو ہم لوگ کرتے ہیں، تو اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہی بات کی، وہ بیٹھے، باتیں سنی، اسلام قبول کر لیا، اور شام تک ان کا سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا۔ یہ جو واقعہ ہے یہ اس لیے عام ہے کہ اسلام نے غالب آنا ہے اور اس کے لیے ایک مرکز کی ضرورت ہے۔ یہ جو حضور طائف گئے ہیں، باہر کے قبیلوں سے بات کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایسا مرکز میسر آ جائے جہاں رہ کر ایک اسلامی معاشرہ بنایا جائے، ایک چھوٹی سی اسلامی ریاست قائم کی جائے، اور نبی علیہ وسلم کی رہنمائی میں زندگی کے مسائل حل ہوں، اور وہ جو اللہ کا دین ہے وہ زندگی کے سارے شعبوں میں اترے، وہ انسان بنے جنہوں نے اس زمین پر اللہ کی مرضی کو پورا کرنا ہے، نیکیاں پھلے پھولیں، برائی اور ظلم مٹ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جس نے اپنے رسول کو بھیجا ہی اس لیے تھا، اس مقصد کے لیے مدینہ کو چنا ہے۔ چنانچہ یہ بیعت ہوتی ہے اور اگلے سال تک مدینہ کے ہر گھر میں اسلام کا چرچا ہوتا ہے۔ اگلے سال جب یہ لوگ آئے تو پھر وہ بیعت سامنے آتی ہے جس کے نتیجے میں حضور نے ہجرت کی ہے۔ اس پر اگلی نشست میں بات کریں گے۔ آج ہم نے یہ بات معلوم کی کہ مدینہ آگے بڑھتا ہے۔ اللہ کی قسمت دیکھیں، وہ یہودی جو نبوت کا چرچا کرتے تھے ان کے مقدر میں انکار لکھا ہے، اسلام کی مخالفت لکھی ہے، بدبختی اور بدنصیبی لکھی ہے، اور اوس اور خزرج کے لوگ آگے بڑھتے ہیں اور اپنے سینوں کو اسلام کے نور سے بھرتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن رحمت کو تھام لیتے ہیں، اور ایک مرکز وجود میں آتا ہے جو پوری دنیا کے لیے ہدایت کا مینارہ ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین۔